नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, जहाँ दुनिया भर के बहुत सारे मौज़ूआत हैं जिनके बारे में अक्सर लोग सवाल करते रहते हैं कि इस्लाम का इसके बारे में क्या नुक्ता नज़र है, लेकिन एक ऐसा अहम मौजू है कि जो मौज़ूआत की बुनियाद बनता है, और ये है मीडिया। मीडिया ने वक्त के साथ साथ बहुत तरक्की की और आज मीडिया इस सतह पर पहुंच चुका है कि जिसको चाहे मुजरिम साबित कर दे और जिसको चाहे इस दुनिया में नेक और पारसा। ये मीडिया क्या है? ये मीडिया अब हमारे घर का 5वां फर्द हो गया हुआ है। हम सब सो जाते हैं, मीडिया 24 घंटे जागता रहता है। हम किसी और कमरे में चले जाएं, मीडिया अपना कमरा नहीं छोड़ता और मीडिया हर वक्त गुफ्तगू करता रहता है, चाहे कोई उसे देखे या ना देखे। एक इस्लामी मुल्क के अंदर और एक इस्लामी घर के अंदर मीडिया के इस 5वें फर्द को, जो बाप, माँ, बहन और भाई के साथ मुस्तकिल जिंदा रहता है, क्या उसे वैसा ही होना चाहिए जैसे बाकी 4 लोग हैं, या उसे कोई एक और शक्ल का बैरूनी सूरत हाल में नुचड़ा हुआ और ऐसी अक़दार और रिवायात का हामिल होना चाहिए जैसी अक़दार और रिवायात उस घर में मौजूद ही नहीं है। आज का हमारा मौजू बहुत संजीदा भी है और आज के दौर का बहुत अहम मसला भी। और शोमी बख्त देखिए कि हम ये मौजू उसी मीडिया पर डिस्कस कर रहे हैं कि जिस मीडिया की वजह से हमें आज इस मौजू पर बहुत तल्ख बातें करना पड़ेंगी। मेरे साथ बहुत ही अहम मेहमान मौजूद हैं। मैं तारफ़ कराया जाता हूँ। जनाब सजाद मीर साहब किसी तारफ़ का मोहताज नहीं है। अक्सर ये फिक्र मेरे बारे में बोलते हैं, लेकिन आज मुझे मौका मिला है कि मैं फिक्र बोलूँ आपके लिए, और वाकई आप किसी तारफ़ के मोहताज नहीं हैं। बुनियादी तौर पर इंग्लिश लिटरेचर के साहिबे निसाब डिग्री याफ्ता और पढ़ाने वाले और कॉलम लिखने वाले प्रोफेसर डॉक्टर मुखीसुद्दीन शेख साहब हमारे बुजुर्गों में से, या दोनों मेरे बुजुर्गों में से हैं, और उसके साथ साथ जर्नलिज्म में बहुत बड़ा नाम के जिनकी कंट्रीब्यूशन जो हैं वो सदियों तक लोग याद रखेंगे। पंजाब यूनिवर्सिटी में उनका नाम एक जाना पहचाना नाम है और आजकल एक और यूनिवर्सिटी में पढ़ा रहे हैं, तदरीस को अपने दामन से लपेटे हुए। मीर साहब, मीडिया का बुनियादी सवाल, सबसे बड़ी बात यह है कि मीडिया को हमने यूँ समझ लिया हुआ है कि ये एक बाजार की चीज़ है और इसे बाजार की तरह बिहेव करना चाहिए, बाजार की तरह रहना चाहिए। हालांकि मीडिया बाजार की चीज़ नहीं है, मीडिया तो घर की चीज़ है। ये टीवी यहाँ से निकलता है और सीधा घर में जाता है। ये किसी सड़क पर नहीं रुकता, किसी मार्केट में नहीं रुकता, किसी दरवाजे पर नहीं खड़ा होता, ये किसी दरवाजे से इजाज़त नहीं मांगता, किसी बेडरूम से इजाज़त नहीं मांगता, सीधा वहाँ चला जाता है जहाँ हम सब लोग उसको देख रहे होते हैं। क्या इस मीडिया को वैसे ही बिहेव करना चाहिए जैसे उस बेडरूम में 4 घर के अफराद अपनी सारी की सारी वैल्यूज़ के साथ बिहेव कर रहे हैं? लेकिन ये आमतौर पर मैं एक शेर पढ़ा करता हूँ, इकबाल का शेर है कि अज़ाब दानिश हाज़र से बाखबर हूँ मैं, वाह, कि मैं इस आग में डाला गया हूँ मिस्ल खलील। वाह वाह। हमारा तो अज़ाब है कि हम इस मीडिया से गुजर रहे हैं। जो इस अहद की, जिस दानिश को अज़ाब अहद हाज़र कहा गया है, वो यही दानिश है जो हमारी मीडिया के ज़रिए हम तक आती है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ज़रिए ख़ास तौर पर आती है। और मैं तो अक्सर कहता हूँ कि ये गारत करे तहजीब है, एंटी कल्चर है। यहाँ मजहब को भी लेकर आएंगे ना जी, तो वो भी एक अजीब शक्ल में आएगा। मीना बाजार बना देगा जी उसको। मीना बाजार से भी आगे की चीज़ें मैं अब इशारे नहीं करना चाहता। कौन मजहब के नाम पर या मजहबी प्रोग्राम के अदब का सत्यानाश इन्होंने किया जी। जब अदब खास तौर पर ये हमारे साफ्ती सफ़ों पे आया तो शुरू में तो लोग बड़े खुश हुए कि 10 रुपए गज़ल के मिलते थे। जल्दी मालूम हो गया कि इसका रिजल्ट क्या होता है कि जो अदब का एक मेयार था वही नीचे गिर गया। अदब का ये हाल हो गया है तो मजहब का क्या हाल होता है? जुबान का क्या हाल होता होगा जी। अच्छा, अब जहाँ तक ये आप इस बात की बात करते हैं कि मीडिया को हमारे बेडरूम में कैसा होना चाहिए, तो आप खुद ही ये बात कहते हैं और सब लोग जानते हैं, डॉक्टर साहब बैठे हुए हैं, ये भी इस बात को बेहतर जानते हैं कि पूरी दुनिया का मीडिया 3 कारपोरेशन को कंट्रोल कर रही है। क्यों जी? बिल्कुल, क्यों कर रही है? क्लबिंग टुगेदर हो गया। क्या इंटरेस्ट है जी? जिस आप बैंकारी निज़ाम के कैपिटलिस्ट सिस्टम के खिलाफ इतना जहाद कर रहे हैं, उसका एक हिस्सा ये है कि उसे मीडिया पे कंट्रोल करना है।
اسے اپنے نظام کو باقی رکھنے کے لیے میڈیا کی ضرورت ہے. وہ جو سونیا گاندھی کا ایک فقرہ ہم بہت کوٹ کرتے ہیں کہ ہمیں پاکستان کو فتح کرنے کی ضرورت نہیں، اب ہماری ثقافتی جلگاری اس کی اقدار کو تباہ کر دیں گی. یا ہم یہ کہتے ہیں کہ مغرب کی میڈیا، اب دیکھیں نا ہمارے اداروں میں کن کی انویسٹمنٹ ہے ہمیں پتہ ہی نہیں ہے. ہمارے اداروں میں کانگریس کھلا کہتی ہے کہ پاکستان کے میڈیا کو خریدنے کے لیے امریکن کانگریس ہم نے اتنے بلین ڈالر جو ہے مختص کیے ہوئے. کس لیے بھائی؟ ہمارے میڈیا سے کیا تعلق ہے؟ وہ مشرف سے ایک ہی بات کہتے ہیں جی کہ ڈیموکریسی ہمیں کوئی دلچسپی نہیں ہے، لیکن میڈیا کو تمہیں آزاد رکھنا پڑے گا. یعنی یہ بات تو اب آن ریکارڈ آ گئی نا. کیوں کہتی ہے وہ؟ کیا انٹرسٹ ہوتا ہے اس کا؟ اس کے ذریعے وہ کیسے نفوذ کرتے ہیں؟ جناب یہی عذاب دانش حاضر ہے اور یہی غارت گر تہذیب ہے، اور اسی کے خلاف لڑنے کے لیے ہم وہی لڑ سکتا ہے کہ جو اس آگ کو گلزار کر سکتے ہیں. کیا ہم کر سکتے ہیں؟ یہ بہت بڑا سوال ہے. میڈیا پہ بڑی مزدار بات کی. میڈیا میں انہوں نے ایک کنٹرول کا صورتحال ہے. اس کی 25 لاکھ تنخواہ ہے، اس کی 23 لاکھ تنخواہ ہے، اس کی 18 لاکھ تنخواہ ہے، اس کی 22 لاکھ تنخواہ ہے. ہم سوال پوچھتے ہیں ہر کسی سے کہ تم اتنے پیسے کہاں سے لاتے ہو تنخواہ دینے کے لیے؟ کیا وہ عزت دار لوگ کہ جو اس سارے میڈیا بزنس میں اندر ہیں، انہوں نے کبھی سوال کیا کہ مجھ پہ اتنی مہربانیاں کیسے ہو گئیں؟ اور یہ سب آپ کا یہ سوال جو ہے، یہ اس پہ میں بات کرنے سے پہلے کوئی بنیادی چیزیں طے کر لیں. آپ نے شروع میں سوال اٹھایا کہ جی اسلامی ریاست میں اور اسلامی ملک کے اندر میڈیا کا کیا کردار ہونا چاہیے. درست. پہلے تو اس کا تھوڑا سا تھیوریٹیکل فریم ورک طے کریں ہم کہ یہ ہے کیا. یہ جو ہم بات کرتے ہیں ایک نارمیٹو اپروچ ہے، نارمیٹو کہ کیسا میڈیا ہونا چاہیے اسلامی ریاست میں. ہم یہ کہتے ہیں کہ اس کے بارے میں بے شمار تھیوریز بھی اب آ چکی ہیں، کئی مسلمان لوگوں نے اس پر کام کیا ہے. ہماری یہاں نارمیٹو تھیوریز میں ہم بات کرتے ہیں کہ جی کمیونسٹ پریس سسٹم کیسا ہونا چاہیے، لبرٹیرین پریس سسٹم کیسا ہونا چاہیے. کرنے کے بعد اب یہاں بات ہوتی ہے کہ جی ہم یہ کہتے ہیں کہ اسلام بھی ایک نظام ہے، اس کے اندر میڈیا تو کیسا ہو، اس میں صحافی کی ذمہ داریاں کیا ہیں، اس میں میڈیا کے آبجیکٹیوز کیا ہوں گے، اس کے ڈوز اور ڈو ناٹس کیا ہوں گے، اس کا ایکٹیویٹی ایریا کیا ہوگا، ایتھکس کا کیا معاملہ ہوگا. تو ان سب باتوں کا سوال کا جواب دینے کے بعد جو اصل بات جو اب میں کنیکٹ کروں گا جو میر صاحب نے بات کی تھی کہ یہ سب باتیں ایک اسلامی ریاست میں تو ہم کر رہے ہیں، لیکن اب دور آ گیا گلوبل میڈیا کا. ٹھیک ہے، جو اسلامی ریاست کے باہر ہے، جو پورے سوسائٹی کے اندر کنٹرول پر چل رہا ہے، اور کنٹرول بھی ان ملٹی نیشنلز کا جن کا تذکرہ یہاں پر آیا ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان گلوبل میڈیا کو ہم اپنے ملک میں اپنے معاشرے میں آنے کی اجازت دیتے کیسے ہیں؟ وہ تھرو ڈی ریگولیشن پروسیس ہے. ڈی ریگولیشن پروسیس کو عام کیا گیا اور اس کو عام کیا گیا ڈی ریگولیٹ، اور ڈی ریگولیشن کے نتیجے میں ایون انڈیا جیسے ملک کے اندر کھلے عام ڈی ریگولیشن نہیں ہے، لیکن ہم نے کھولا کھاتا کر دیا. یہاں CNN چاہے تو پنجابی بلیٹن کل کو شروع کر دے گی، سرائکی بلیٹن شروع کر دے گی، ہمیں نوکریاں ملیں گی، یہاں ایک پارٹنر ملے گا کہ ہمیں اس سے غرض ہے. یہ جو تھنکنگ ڈیولپ ہو رہی ہے کہ واقعتاً جو لوگ کنٹرول کرتے ہیں میڈیا کو، وہ لوگوں کے دل و دماغ پر کنٹرول کرتے ہیں. لیکن سوال یہ ہے کہ جو لوگ میڈیا کے مالکان ہیں، یہاں بات ہے سوچ کی، ان کی سوچ کیا ہے؟ جو لوگ میڈیا کے اندر کام کرتے ہیں ان کی سوچ کیا ہے؟ کیا وہ کسی کے ایجنڈے کو ٹو کر رہے ہیں؟ کون سی ملٹی نیشنل ہے جو بغیر ایجنڈے کے کام کر رہی ہے، ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی؟ اب تو یہاں پر سافٹ منی پمپنگ، آپ کو غیر ملکی اشتہارات ٹیلی ویژن پہ آتے ہیں کہ یہ پروگرام جو ہے فلاں کے تعاون سے پیش کیا جا رہا ہے، یو ایس ایڈ کے تعاون سے پیش کیا جا رہا ہے. یہ ساری باتیں سافٹ، میں نے خود پریس کونسل آف پاکستان کے اجلاس کے اندر چیئرمینوں کے اجلاس کے اندر جو محض کام کے تھے، اس میں یہ ریکمنڈیشن آئی ہے پریس کونسل میں کہ یہ سافٹ منی پمپنگ جو وہ بند ہونی چاہیے. یہ میڈیا کانگلومیریٹس کا جو پاکستان میں تصور آیا آ کر، یہ بھی ایک بڑا خطرناک تصور ہے کہ اس پر جو ہیمرنگ کی ضرورت ہے. یہ سب باتیں بالکل ایگزیکٹلی. دیکھیں ہر ملک کا ایک نظریہ ہوتا ہے اور اس نظریے کو ٹو کرتا ہے وہ میڈیا. وہاں سمپل سی بات ہے.